के नामजद चेयरमैन रमीज राजा के मुंतखब होते ही हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की क्रिकेट में एक हलचल सी मच गई है। रमीज राजा आए तो कहा जाने लगा कि मोहम्मद हफीज T20 का हिस्सा नहीं होंगे, टीम के फॉर्मेट के मुताबिक नई सिलेक्शंस होंगी, तरह तरह के तज्जिए होने लगे कि पहला चेयरमैन है जो साबिक क्रिकेटर है और अब क्रिकेट जो है वो बेहतर हो जाएगी। मगर जो ही 6 सितंबर को न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज और वर्ल्ड T20 के लिए कौमी स्क्वाड का ऐलान हुआ, उसके कुछ ही देर बाद अचानक मिसबाह उल हक हेड कोच और वकार यूनुस बॉलिंग कोच के ओहदे से दस्तबरदार हुए और फिर कहानियों का एक लामतनाही सिलसिला जो है वो शुरू हो गया। कप्तान बाबर आजम ने नामजद चेयरमैन के साथ मुलाकात में तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। ज़राए ये बता रहे हैं कि नए शामिल किए गए खिलाड़ियों में कप्तान टीम में फ़हीम अशरफ और फ़खर ज़मान को शामिल कराना चाहते थे, मगर उनकी राय को नज़रअंदाज कर दिया गया और मशवरा दिया गया कि कारकर्दगी पर फोकस करें। जिसके बाद आज चीफ एग्जीक्यूटिव PCB वसीम खान की जानिब से अहम बयान जारी हुआ और टीम के दरमियान माहौल और तनाव की कैफियत पर कहा गया कि हमें मालूम हुआ है कि कौमी टीम के माहौल से मुतालिक हक़ाइक़ के मुनाफी रिपोर्ट्स गर्दिश कर रही हैं। आइंदा बैनुल अक़वामी असाइनमेंट्स के लिए स्क्वाड का ऐलान किया जा चुका है और इस सिलसिले में जो समत इख्तियार की गई है, हमारे कप्तान बाबर आजम मुकम्मल तौर पर इसके पीछे खड़े हुए हैं। अब ICC T20 वर्ल्ड कप के लिए कौमी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया और यही टीम जो है वो न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज में हिस्सा भी लेगी। चीफ सिलेक्टर मोहम्मद वसीम ने बताया कि पाकिस्तान का स्क्वाड 15 रुकनी है, 3 रिजर्व प्लेयर्स इसमें शामिल हैं। कौमी टीम की क़यादत बाबर आजम कप्तान के तौर पर और नायब कप्तान जो हैं वो शादाब खान होंगे। मिसबाह और वकार यूनुस के जाने के बाद साबिक क्रिकेटर अब्दुल रज़ाक और सकलैन मुश्ताक टीम के नए कायम मकाम कोचेस होंगे। और अब ज़राए से खबरें ये हैं कि कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम से टेस्ट फॉर्मेट की क़यादत जो है वो वापस लेने का फैसला कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक विकेट कीपर मोहम्मद रिजवान को टेस्ट टीम का कप्तान बनाए जाने का इम्कान है। ज़राए का यह भी कहना है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मुतवक्किल चेयरमैन रमीज राजा टीम सिलेक्शन पर बाबर आजम के तहफ़्फ़ुज़ात पर नाला हैं। अब क्या इतराज़ात के बाद बाबर आजम का मुस्तकिल तौर पर जो है वो बतौर वनडे और T20 कप्तान वर्ल्ड कप तक बरकरार रहेगा ये सिलसिला, या ये तब्दीली भी यहाँ पर मुतवक्के है? और क्या रमीज राजा के आने के बाद मामूलात बेहतर होने की बजाय मज़ीद बिगड़ सकते हैं या मज़ीद कोई बेहतरी आएगी? इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट इरफान ज़हीर साहब। इरफान साहब बहुत शुक्रिया, लाहौर स्टूडियोज़ में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। रमीज राजा साहब के आने के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के मामला हम देख रहे हैं कि उलझ से गए, अभी जो है चार्ट संभाला नहीं है, पर एक के बाद खबर आ रही है, लेकिन खबर भी जो है वो अच्छी खबर नहीं आ रही है। तो ये क्या हो क्या रहा है और अब आगे क्या होगा? देखिए, इसको ओवरऑल सारा देखना पड़ेगा। सबसे पहले ये कि इसमें डिस्ट्रीब्यूशन मैं देख रहा हूँ लोगों के अंदर, क्रिकेटर्स के अंदर भी कुछ इसको खुशाइन करार दे रहे हैं कि वो एक क्रिकेटर एज ए, क्योंकि थर्ड ऐसा क्रिकेटर आया है जो चेयरमैन बना है, और मोस्टली कुछ कह रहे हैं कि इसमें एडमिनिस्ट्रेशन जॉब है, तो अगर क्रिकेटर नहीं भी आता तो कोई मैटर नहीं करता। अच्छा। तो इसमें थोड़ा बाइफर्केशन नज़र आ रही है। दूसरा ये कि मंडे से ये सिलसिलाकार शुरू हुआ, लास्ट 3 डेज से कंटिन्यूसली हर टाइम के बाद थोड़ी न्यूज़ आती जा रही है। पैनिक बटन तो प्रेस हो गया, ये तो एक कंफर्म चीज़ है कि एक जो लावा बन रहा था वो एकदम बाहर आना शुरू हो गया। जहाँ तक रिजर्वेशन की बात है, डेफिनेटली मिसबाह उल हक की भी रिजर्वेशन थी इसके ऊपर और बाबर आजम की भी रिजर्वेशन थी। जो टीम वो चाह रहे थे, आप उसको इस तरह देख सकते हैं कि जो प्लेयर 2 साल से आपकी टीम का पार्ट थे एकदम उनको निकाल दिया गया और कुछ ऐसे लोग इंडक्ट कर दिए गए जो प्लान का पार्ट नहीं थे, जिसमें से सबसे पहला नाम आजम खान का आता है कि आजम खान तो कभी डोमेस्टिक के अंदर भी कैप्टनसी नहीं की। मैंने मोहम्मद वसीम से भी क्वेश्चन किया कि इम्पैक्ट प्लेयर काम करता है तो आप किस तरह, एक फिर सेकंड कीपर के तौर पे उन्होंने कहा कि हम लेके जा रहे हैं, तो सेकंड कीपर ने तो कभी कीपिंग की नहीं है आपके PSL के अंदर भी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो टूर्नामेंट है वो तो PSL है, तो एक तो उसके लिहाज से फिर आपके इम्पैक्ट प्लेयर होते हैं। हमने देखा कि फ़खर ज़मान एक ऐसा नाम था जो 2-3 साल से ODI और T20 में बड़ा आउटस्टैंडिंग परफॉर्म कर रहे थे, तो मैच विनिंग इनिंग्स खेलते हैं हमेशा, उनको रिजर्व में रखा गया। फिर इसी तरह शर्जील की बात हो रही थी, शर्जील पे चले फिर भी डिबेट हम कर सकते हैं कि उनका वेट थोड़ा ज़्यादा है, फिटनेस के मसाइल थे, बट फिर भी कुछ लोगों का स्टिल मानना है कि वो बड़े पावर हिटर है, लेकिन फ़खर का किसी तरह भी बाहर होना नहीं समझ आता। इसी तरह बॉलिंग के अंदर बात करें तो बड़ी बात हो रही थी कि धानी आपका नंबर 1 बॉलर बन गया PSL के अंदर और वो टीम में होना चाहिए, उसको भी रिजर्व में डाल दिया। फिर इस कंडीशंस के ऊपर आपको एक्सपीरियंस चाहिए और वर्ल्ड कप जैसे बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर आपको ऐसा बॉलर चाहिए और रिवर्स स्विंग करता हो। फिर उसमें आपके पास नाम पहली ऑप्शन नजर आती है, वहाब रियाज नजर आता है, उनको नहीं सेलेक्ट किया। मोहम्मद आमिर आपका बहुत सीजन बॉलर है, आपने देखा कि हमेशा बड़े मैचेस और बड़े टूर्नामेंट का वो प्लेयर है, उसको कंसीडर नहीं किया गया। दो के पहले तो चले रिजर्वेशन थी कि उन्होंने रिटायरमेंट ली है, बट डिस्कशन आ रही थी कि मोहम्मद वसीम से उनकी एक मीटिंग हो चुकी है, वसीम खान से CEO से, तो उन्होंने चीज़ें बेहतर हो रही हैं, बट वो भी एक डेडलॉक आ गया। तो ये ओवरऑल देखना। फिर शोएब मलिक की बात की कि मिडल ऑर्डर का प्रॉब्लम लास्ट 2 ईयर से नजर आ रहा है, आपका कोई भी मिडल ऑर्डर आपका स्टेबल नहीं है।
ابھی انہی 4-5 لڑکوں کے اندر آپ گردش کر رہے ہیں. آصف علی اور خوشدل شاہ جنہوں نے ابھی 9 اور 26 میچز کھیلے ہیں بٹ کسی کے 50 نہیں بنائی ہے ابھی تک. تو یہ اوور آل سلیکشن پہ تو بہت کوسچن مارک ہیں, اور وہ خود بھی محمد وسیم کافی کنفیوز نظر آئے مجھے پریس کانفرنس کے اندر, کہ ان سے کوسچن کچھ کیا جا رہا تھا, جواب کچھ دے رہے تھے, کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ انسٹرکشن کئی طرف سے آ رہی ہیں. اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ ابھی میں کل دیکھ رہا تھا کہ وراٹ کوہلی کی سے بات کریں تو انڈین جو چیئرمین ان کی سلیکشن کمیٹی تھی, انہوں نے اسکائپ کے اوپر یا ویڈیو کانفرنس کے اوپر ان سے ساری سلیکشن کے حوالے سے انپٹ لیا. ایئن مارگن کا میں دیکھ رہا تھا کہ وہ سلیکشن کمیٹی کے ساتھ ملے, اور کیپٹن کی انپٹ اتنی زیادہ ہوتی کیونکہ پلینگ 11 کو اس نے ایونچولی کھلانا ہے گراؤنڈ کے اندر. اگر کیپٹن کی انپٹ نہیں ہوگی یا کوچ کی سے نہیں ہوگی, اور یہ بلکہ ڈانٹ پڑی ان کو. رمیز راجہ سے جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ نہیں انٹرفیئر کیا جائے گا, تو پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ دیکھیں, جو آپ نے انٹرو میں ایک بات کی, میں اس کو آج آن ایئر کہہ دیتا ہوں. مجھے جو لگ رہا ہے جیسے ریومر آج آیا کہ بابر اعظم کی جگہ رضوان کو ٹیسٹ کا کیپٹن بنایا جائے گا, مجھے لگ رہا ہے کہ شاید یہ 2 سے 3 منتھ کے اندر شاید اگر پریشر بہت بلڈ ہو گیا تو پہلے ہی ہو جائے. مجھے بابر اعظم کیپٹن نظر نہیں آ رہے. یہ T20 اور ODI میں مجھے محمد رضوان ہی نظر آ رہے ہیں. اچھا, ہاں, وہ میں فورس ہی کر رہا ہوں یا میرے ذرائع ہیں, یہ بہت جلدی یہ ڈیسیژن آ جائے گا. نہیں تو یہ کیا ہے, یہ کہ وہ فیورٹزم والی چیز ہے جو کرکٹ کو افیکٹ کر رہی ہے. نیپوٹزم, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہو. کوئی بھی چیئرمین آتا ہے, کوئی ہمارا کلچر کا بھی پارٹ ہے کہ نیپوٹزم فیورٹزم ہم لاتے ہی لاتے ہیں اپنی پسند کے بندے. ابھی جو اگلا جو ہمیں پرابلم نظر آ رہا ہو سکتا ہے کہ CEO کی طرف بھی رمیز راجہ اپنی مرضی کا بندہ لائے. ان کا ٹینیور فروری میں ختم ہو رہا ہے, بٹ یو نیور نو کہ ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے ہی ان کو چینج کرنے کی باتیں بھی گردش کر رہی ہیں. اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ جو بابر اعظم کا مجھے پرابلم نظر آیا, یہ سرفراز کی طرح کی غلطی کر رہے ہیں. سرفراز نے بھی کئی جگہوں میں اپنے آپ کو ہائیڈ رکھا, بڑے بولڈ ڈیسیژن نہیں لیے. بابر بھی اسی طرح کرتے چلے جا رہے ہیں کہ جو مصباح الحق نے کہہ دیا, جو کوچ نے کہہ دیا, اس کو ہی ایکسیپٹ کرتے چلے گئے, اور یس مین یس سر والے بندے. دیکھیں, یہ آپ ٹیمپرری تو آپ اپنے آپ کو لے کے چل پاتے ہیں, بٹ لانگر رن میں نہیں آتے. ابھی آپ نے ڈینائی کیا تو آپ پہ دیکھا کس طرح کی شٹ اپ کال آئی کہ آپ کو کہا گیا کہ نہیں, آپ کو ٹیم دے دی, کھلائیں آپ, اور آپ فوکس کریں کھیل کے اوپر. اور آج جو وسیم خان کی پریس ریلیز تھی, یہ اس کا جواب تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہے. یعنی کہ آپ کو کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ اگر آپ کو ایسی تردید کرنی تھی تو وائی شوڈ ناٹ بی بابر اعظم از کمنگ آن ایئر. وہ آن ایئر آتے ہیں, آپ اس کی پریس کانفرنس کرتے ہیں. بابر اعظم خود اگر ساری باتوں کے جواب دیتے کہ میں بابر اعظم کو کیوں ہائیڈ کیا گیا؟ ایک تو PCB کو بھی اپنا دل گردہ تھوڑا بڑا کرنا پڑے گا کہ ہر بندے کو بیک فٹ کوچ سے بات نہیں کر سکتے, کیپٹن سے نہیں کر سکتے. ہائیڈ کرنے ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں بڑی کمپلیکیشنز ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہوں گی جو ایک عام ہارڈ کور کرکٹ لور جو ہے اس کو سمجھ نہیں آ سکتی, اور وہ پھر بڑا ڈسہارٹ ہوتا ہے اس طرح کی چیزوں سے. اب T20 ورلڈ کپ آ رہا ہے, تو یہ جو ساری چیزیں یہاں پر چل رہی ہیں, آپ کو نہیں لگتا کہ بہت افیکٹ کریں گی؟ میں تو یہ پوچھنے لگی تھی کہ بابر اعظم کے ساتھ جو اس طرح کے اختلافات ہیں رمیز راجہ کے, وہ کتنا افیکٹ کریں گے؟ آپ نے پہلے کہہ دیا تھا کہ آپ کو نظر ہی نہیں آ رہے وہ. مجھے فیوچر میں 2 سے 3 منتھ سے یہ T20 ورلڈ کپ کے اوپر اس کا کیا امپیکٹ ہے؟ دیکھیں, میں نے جیسے کہا کہ جب بھی چیئرمین آتا ہے تو وہ پوری ٹیم اپنی نہیں لے کے آتا. یہ ہسٹری رہی ہے, اور پریسیڈنٹ ہمارے پاس بہت اویلیبل ہے. پہلا دیکھیں کہ کوچ کس طرح گئے, آپ کے دونوں کوچز, آپ کا ٹیم اناؤنس ہوتی ہے اور ساتھ ہی وہ ریزائن کرتے ہیں. ریزائن انہوں نے کیا نہیں, لیا گیا ہے. یہ اگر کوئی بات کر رہا ہے کہ جی انہوں نے ریزائن خود دیا, ایسا نہیں ہے. جس طرح وہ چور دروازے سے انٹر ہوئے تھے اسی طرح ہی وہ چور دروازے سے گئے. مصباح الحق کے پاس کوچنگ کوئی ایکسپیرینس نہ, کوئی ان کے CVs کے اندر کوئی جتنی ریکوائرمنٹ تھی تمام باکسز کو وہ ٹک نہیں کر پاتے تھے. آپ نے ان کو چور رستے سے انڈکٹ کیا, سلیکشن وہ آپ کی کرکٹ کمیٹی نے اناؤنس کیا, اور ساتھ ہی آپ نے انڈکٹ کر دیا. اسی طرح جب پیچھے سے آرڈر آیا کہ بھائی اب آپ کے جانے کا ٹائم ہے, تو انہوں نے کوئی ریزسٹنس شو نہیں کی. اگر ان کی جگہ پہ کوئی بھی بندہ ہوتا, اس کا 3 سال کا کانٹریکٹ تھا, وہ کہتا میرے اسائنمنٹ آگے کھڑی ہے, 2 منتھ کے بعد ورلڈ کپ ہونے جا رہا ہے, ریشنل بات ہے. اور وہ کہتے جیسے سرفراز کی میں ایگزامپل کوٹ کروں گا, وسیم خان نے سرفراز کو کہا کہ آپ ریزائن دیں. جب ان سے کیپٹنسی چھیننی تھی, انہوں نے لینی تھی, تو انہوں نے ریزسٹنس شو کی کہ آئی وونٹ گیو دا ریزگنیشن, اگر آپ کو چاہیے تو آپ مجھے سیک کریں. تو انہوں سیک کیا گیا سرفراز کو, ٹیم سے باہر بھی کیا گیا. تو مصباح الحق وقار یونس ایزیلی کہہ سکتے تھے کہ وی آر ناٹ گوئنگ ٹو لیو دس جاب, ہم کھڑے ہیں, آپ کو جو اسٹینڈ لینا آپ لے, اس کے بعد وی ول سی. تو وہ جب آپ اس رستے سے آتے ہو تو اسی رستے سے جاتے ہو. تو جس طرح یہ آئے تھے, میرا خیال اسی طرح ان کو جانا پڑا. آپ کا کوسچن کا آنسر یہ ہے کہ بڑی انفارچونیٹ ہے, بڑی سیڈ چیز ہے, کیونکہ کرکٹ پہ یہ بہت ڈینٹ کرے گی. ٹیم جتنی بھی آپ بڑی ٹیمیں دیکھ لیں, نیوزی لینڈ, انگلینڈ, آسٹریلیا, انہوں نے اپنی T20 کی ٹیم بنا چکے ہیں وہ بڑے ٹائم سے, ٹھیک ہے. تو وہ انہوں نے, ہمارے پاس ابھی یہی نہیں پتا کس نے کھیلنا ہے, کس نے جو ٹیم کو کنٹینیوسلی کیری کر رہے تھے, آپ نے اینڈ ٹائم کے اوپر ان کو باہر بٹھا دیا. جو سلیکشن ان کی آلٹرنیٹ آئی, ان پہ بہت زیادہ کوسچن مارک ہیں, اور ٹیم کبھی جیلنج نہیں ہوتی. پہلے تھا کہ اس T20 ورلڈ کپ میں کیا اللہ ہی حافظ ہے ہمارا, آپ تو کپتان بھی, آپ نے جو پریڈکشن کر دی کپتان بھی بابر اعظم نہیں رہنے والے, تو پھر اب بڑے میں آئی وش کہ ورلڈ کپ تک تو وہ ضرور